भाई रौनक साहब, भाई रौनक अली दी फरमाइश ते तुहाडे सामने हाज़री हुई। दुआ है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त मेरा आना और तुहाडा बैठना कबूल फरमावे। ते मेरे नाल मिल के दुरूद पाक पढ़ना वा कि अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन। पढ़िए अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना मुहम्मदिन। पढ़िए अल्लाहुम्मा सैयदिना मुहम्मद। कोई माने या ना माने मेरे रब का ये ऐलान है। कोई माने या ना माने मेरे रब का ये ऐलान है। सबसे ऊंची सबसे आला, सबसे ऊंची सबसे आला मेरे नबी की शान है। और पिछले बंदे भी मिल के कौना कि अल्लाहुम्मा सल्ले अला सय्यदिना मुहम्मदिन। पढ़िए अल्लाहुम्मा सय्यदिना मुहम्मद। मेरे प्यारे मदनी आका जिधर से गुजरा करते थे। मेरे प्यारे मदनी आका जिधर से गुजरा करते थे। शजर गवाही देते थे, हाँ शजर गवाही देते थे और पत्थर कलमा पढ़ते थे। मिल के पढ़ो ना कि अल्लाहुम्मा सय्यदिना मुहम्मद। जिन्ना दा ईमान ताज़ा है जरा कहो ना सुभान अल्लाह। मेरे नाल इदा ही मिल के पढ़ना वा कि कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा। कमली वाले मोहम्मद तो सदके मैं जा। जिन्हें आके गरीबा दीबा पढ़ ले। जिन्ना दा ईमान ते अकीदा ना नबी दे आना साड़ी बाँ फड़ गए। मिल के पढ़ो ना कि जिन्हें आके गरीबा बाँ पड़ लगी। जिन्हें आके गरीबा दीबा पड़ लगी। कमली वाले मुहम्मद तो सदके मैं जा। जिन्हें आके गरीबा पढ़ लगी। जिन्हें आके गरीबा दीबा पढ़ लही। नाल उंगली इशारे दे चन तोड़े आ। नाल उंगली इशारे दे चन तोड़े आ। ओए गया सूरज अगा वल पीछा मोड़िया। जिन्ना लुंगली इशारे दे चन तोड़िया। होए गया सूरज अगा वल पीछा मोड़िया। ओदी सिफता च भरे आए सारा कुरान। ओदी सिफता च भरे आए सारा कुरान। जिन्हें आके दीबा पढ़ लगी। जिन्हें आके गरीबा दीबा पढ़ लही। वो दसो गारा च रोया ते के नाल ही। दसो गारा च रोया ते के नाल ही। वो पैदा सोना जे होया ते के नाल ही। होए पैदा सोना जे होया ते के ना लगी। क्यों नी मंगदे तुसी काली कमली दी छा। क्यों नी मंगदे तुसी काली कमली दी छा। जिन्हें आके गरीबा दीबा फड़ लई। और जदों काबा फतह होया ना, मेरे नबी ने हज़रत बिलाल नूं ना खाने काबा दी छत ते चढ़ाता। जिन्हें समझ आ रही कौन है सुभान अल्लाह। हज़रत बिलाल खाने काबा दी छत ते चढ़े ते नीचे जड़े सहाबी खड़े सी ना
انہوں نے حضرت بلال نو پوچھا بلال اتنا اچھی کیویں چلا گیا؟ اگر تانوں شیر پسند آوے سبحان اللہ کہنا۔ حضرت بلال کہنے لگے کہ نہ مکھڑا نہ مکھڑے تے تل ویکھے دے، نہ مکھڑا نہ مکھڑے تے تل ویکھے دے، اوے اللہ والے جو ویکھن تے دل ویکھے دے، جی نہ مکھڑا نہ مکھڑے تے دل ویکھے دے، اللہ والے جو ویکھن تے دل ویکھے دے۔ حضرت بلال کہنے لگے کہ کوجے آنو گلے لایا سرکار نے، ماڑے آنو گلے لایا سرکار نے، تاجاں والے کھڑے دیکھے دے رہ گئے، کملی والے محمد تو صدقے میں جاں، جنہیں آ کے غریباں دیباں پڑھ لئی۔ اور توجہ کرنا کہ سوچ بول دی تے خیال بولدا ہے، سوچ بول دی تے خیال بولدا ہے، ہار جاتے رب دا کمال بولدا ہے۔ کوئی سوچ بول دی تے خیال بولدا ہے، ہار جاتے رب دا کمال بولدا ہے، عرض و سما دی سجاوٹاں دے اندر، عرض و سما دی سجاوٹاں دے اندر، مدنی دا حسن و جمال بولدا ہے۔ تو جو جتھے جتھے رب دیاں رحمتاں دا ڈیرا ہے، جتھے جتھے رب دیاں رحمتاں دا ڈیرا ہے، اتھے اتھے آمینہ دا لال بولدا ہے۔ وہ جتھے بھی صدیق تے عمر بول دینے، جتھے بھی صدیق تے عمر بول دینے، اتھے صدا کفر تے زوال بولدا ہے، غنی دی سخاوتاں دا عرشاں تے چرچا، آج بھی او سخی بے مثال بولدا ہے، سن کے اے رافضی لکدا تے پاجدا، جتھے جتھے حیدری جلال بولدا ہے۔ اوہ سن کے اے رافضی لکدا تے پاجدا، جتے جتے حیدری جلال بو۔ اسے تے سبحان اللہ کہنا، یار میرے آقا دیتے سارے ہی پیارے نے، او یار میرے آقا دیتے سارے ہی پیارے نے، پر معاویہ دا نعرہ ہر بال بولدا ہے۔ کوئی پیار کدی لکایا نہیں لکدا بھی دوستو، کعبے اتے چڑھ کے بلال بولدا ہے، کوئی کعبے اتے چڑھ کے بلال بولدا ہے۔ جنہاں نو سمجھ آ رہی کون سبحان اللہ۔ شان علی تے صرف 2 شعر پڑھاں گا، اگر تانوں سمجھ آئی تو انشاءاللہ پورا کلام۔ بڑا پیارا لگدا ہے نام علی دا،